पीटर कैन 21 अप्रैल 1971 को शाया होने वाले वॉल स्ट्रीट जर्नल में बिल्कुल सही तज्जिया करते हुए लिखते हैं कि इस मरहले पर बांग्लादेश सबसे कमज़ोर और गालिबन कलील तरीन इनकलाबी जंग की तारीख रकम करता हुआ नज़र आता है। कैन मजीद लिखते हैं, 1 माह से भी कम अरसे के दौरान 50,000 से भी कम नफरी पर मुश्तमिल ऐसी आर्मी जिसे महदूद पैमाने पर फ़िज़ाइया की मदद और असलहे की तरसील हासिल थी, फ़िलहाल 75 मिलियन बिफरे बंगालियों को काबू करने में कामयाब नज़र आती है। कैन अपनी बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं, बहरहाल ये नहीं कहा जा सकता कि बांग्लादेश के लिए की जाने वाली जद्दोजहद ख़त्म हो चुकी, लेकिन अगर मशरक़ी पाकिस्तान आज़ाद हो भी गया तो हम पिछले 4 हफ्तों में अचानक शुरू होने वाले गर्म इनक़लाब पर उसकी सारी जिम्मेदारी नहीं डाल सकते। आज़ादी सालों में हासिल हुई, न कि हफ्तों में, जिसमें अल्फाज से ज़्यादा अफ़आल को अमल दखल हासिल होगा। इसमें गोरीला तर्ज की कार्रवाइयाँ कारगर होंगी, न कि रिवायती जंग, और ये सब कुछ गालिबन अस्करियत पसंद बाएं बाजुओं के अफराद की जानिब से होगा, न कि एतदाल पसंदों की जानिब से। इसका इन्हिसार बड़ी हद तक भारत पर भी होगा। मई 1971 में फौजी हुक्काम ने गैर मुल्की सहाफ़ियों के एक छोटे से ग्रुप को मशरक़ी पाकिस्तान जाने की इजाज़त दे दी। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ऐसा महसूस होता है कि मशरक़ी पाकिस्तान में हर किस्म की संगीन मुसल्लह मुज़ाहिमत दम तोड़ चुकी है। फौजी हुक्काम की जानिब से आयद सेंसरशिप से बचने की गरज से एसोसिएटेड प्रेस के मार्ट रोडेम्बलम बैंकॉक से लिखते हैं कि पूरा सूबा इस वक्त अदम फ़आलियत की तस्वीर पेश कर रहा है, जबकि दूर दूर तक जंग के ख़त्म होने के आसार नज़र नहीं आ रहे थे, जैसा कि फाइनेंशियल टाइम्स के हॉर्वे स्टॉकहोम रकम तराज हैं। पाकिस्तान अपने हाथों अपनी ही तबाही पर तुला हुआ है। अभी मज़ीद तशद्दुद का जन्म लेना यकीनी दिखाई देता है। अगले कई माह तक हुकूमत पाकिस्तान बहरान का कोई सियासी हल तलाश करने में नाकाम रही और मशरक़ी पाकिस्तान में मौजूद पाकिस्तान आर्मी बंगाली बागियों की कार्रवाइयों से मुसलसल परेशानी का शिकार है। इन कार्रवाइयों में भारत की बराह रास्त मुदाखलत रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गई और बिलाखिर यह तसादुम 2 ममालिक के माबैन एक मुकम्मल जंग की सूरत इख्तियार कर गया। इस बाब में बांग्लादेश की आज़ादी के लिए लड़ने वाले ज़ेर ज़मीन अस्करियत पसंदों की कार्रवाइयों और तवील मुज़ाहिमती जंग में पाकिस्तान आर्मी के रद्द-ए-अमल पर रोशनी डाली जाएगी। एक आर्टिस्ट की तस्वीर बतौर बागी जंगजू। अबुल बर्क अलवी एक आर्टिस्ट है, पस्ता कद, धीमे लहजे और अच्छे अखलाक का मुजस्सम। ये शख्स किसी भी लिहाज से मुसल्लह बागी जंगजू दिखाई नहीं देता। इन तमाम खुसूसियात के बावजूद हम इसे 1971 की जंग में एक अस्करियत पसंद के रूप में देखते हैं। वो इन बहुत से बंगाली नौजवानों में से एक था जिन्होंने बांग्लादेश की आज़ादी के लिए जंग की ठान ली थी और इस मकसद के लिए सरहद पार भारत भी गए ताकि ख़ुद को एक बाकायदा जंग और जासूसी के लिए तैयार कर सकें। मेरी मुलाकात उनसे उनके घर पर ढाका यूनिवर्सिटी कैंपस में हुई, जहां वो इंस्टीट्यूट ऑफ फाइन आर्ट्स में प्रोफेसर हैं। फौजी हुकूमत की नज़रों में आकर मौसूफ गिरफ्तार भी हुए, लेकिन गुफ्तो शनीद के ज़रिए रिहाई पाने में कामयाब हो गए। अबुल बर्क अलवी उन लोगों में से है जिनसे हालात व वाक़यात की असल सूरत की बाबत मुकम्मल आगाही मिल सकती है कि ज़ेर ज़मीन गोरीला जंग और उसके मकासद क्या थे, उन्होंने कहाँ तरबियत हासिल की, उनकी कामयाबियों और नाकामियों की कहानी क्या थी और कैदोबंद में उन्होंने क्या क्या सऊबतें झेली। अबुल बर्क अलवी ने मुझे बताया कि 1971 से कबल वो कभी भी सियासत में मुतहर्रक ना था। अलबत्ता आम नौजवानों की तरह वो भी हालात व वाक़यात की रो में बहकर बाएं बाजू के सियासी नज़रियात से मुतासर हो गया था। उन्होंने पोस्टर और पम्फलेट भी बनाए। वो फिल्म और इशाअत के महकमे में मुलाजिम थे। मई 1971 में उन्होंने कोमिला के रास्ते सरहद पार करके भारत में कदम रखा और आखिरकार भारत की रियासत त्रिपुरा में वाक़े मीला घर ट्रेनिंग कैंप में तरबियत हासिल की। अलवी भारत से चौथी मरतबा मिशन पर ढाका आते हुए गिरफ्तार हो गए। शुरू में वो मालूमात और नक्शे और पनाह गुज़ीनों के लिए जमा किए गए चंदे वसूल करने के लिए आया करते थे, लेकिन अगस्त 1971 में वो अपने ग्रुप के साथ खुद उनके मुताबिक बड़ी तादाद में असलहा के साथ आए थे। उनके साथ 3 दीगर अफराद भी थे, बकर, फतेह अली और कमाल। बकर ग्रुप लीडर था। उनके पास 5 अदद सेल्फ लोडिंग राइफलें, इतनी ही तादाद में स्ट्रेन गनें, 10 अदद दस्ती बम,
5 یا 6 بکس گولیاں اور بڑی مقدار میں دھماکہ خیز مواد موجود تھا۔ منصوبے کے مطابق انہیں پہلے ہی سے طے شدہ ایک مقام پر ملاقات کے لیے اکٹھے ہونا تھا اور اس مقام پر منصوبے کے اگلے مرحلے پر غور و خوض کرنا تھا۔ تاہم جب گروپ لیڈر بکر منصوبے کے مطابق مطلوبہ جگہ نہ پہنچ سکا تو علوی نے واپس ملا گھر جانے کا ارادہ کیا۔ ڈھاکہ کے ایک مشہور میوزک ڈائریکٹر الطاف محمود نے علوی سے کہا کہ وہ اس کے ایک دوست کو بھی بھارت لے جائیں۔ اس لیے 29 اگست کو علوی محمود کے گھر اس سلسلے میں بات چیت کرنے کے لیے چلے گئے۔ وہاں کچھ دیر ہو گئی۔ محمود کا گھر راجر باغ پولیس لائنز کے بالمقابل تھا۔ علوی کو اس رات فتح علی کے پاس جانا تھا، لیکن محمود اور اس کے گھر والوں کا اصرار تھا کہ علوی اتنی رات گئے وہاں سے روانہ نہ ہو، اس لیے علوی وہیں ٹھہر گئے۔ الطاف محمود ایک بہت ہی مشہور بنگالی گانے کے کمپوزر تھے جو مشرقی پاکستان میں زبان کی بنیاد پر بغاوت کی تحریک کے یوم آغاز یعنی 21 فروری کی یاد کو تازہ کرتا ہے۔ ان کی اہلیہ سارا آرا محمود لکھتی ہیں کہ محمود فری بنگال ریڈیو اسٹیشن کے لیے کام کیا کرتے تھے۔ آزادی کے لیے لڑنے والے جنگجو ان کے پاس آیا کرتے تھے اور ان کے گھر میں بہت سا اسلحہ مدفون تھا۔ جس انداز سے خیالوں کی دنیا میں رہنے والے یہ رضاکار آزادی کی تحریک کو چلا رہے تھے، اس سے ان کی حد درجہ سادہ لوحی ظاہر ہوتی ہے کہ خفیہ ریڈیو میں کام کرنے والے محمود کے اس گھر میں جہاں باغی جنگجو نہ صرف ڈیرے ڈالتے ہیں بلکہ اپنا اسلحہ بھی ذخیرہ کرتے ہیں اور پھر اسی گھر میں رہائش بھی اختیار کرتے ہیں، حتیٰ کہ ایک دن انہیں ایک دستک سنائی دیتی ہے۔ یہ دستک 29-30 اگست کے دن اس وقت ہوئی جب ابو البرق علوی ان کے گھر میں ٹھہرا ہوا تھا۔ صبح کا وقت تھا۔ فوجیوں نے گھر کا محاصرہ کر کے زور زور سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ الطاف محمود نے بذات خود دروازہ کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی فوجی اندر گھس آئے۔ انہوں نے باقاعدہ الطاف محمود میوزک ڈائریکٹر کہہ کر انہیں مخاطب کیا۔ تمام لوگوں کو باہر جمع کر کے ہر کمرے کی تلاشی لی گئی۔ پھر وہ فوجی گاڑی میں بیٹھے ایک اور شخص کو لے کر آئے جسے علوی کے مطابق دیگر لوگوں نے سمد کے نام سے شناخت کیا۔ اس شخص اور محمود کو فوجی گھر کے پچھواڑے میں لے گئے اور وہاں سے اسلحے سے بھرا ہوا ایک صندوق برآمد کیا گیا۔ بے شک یہ بات اندر کے بندے نے ہی ان لوگوں تک پہنچائی تھی۔ علوی کے گھر میں موجود تمام آدمیوں، علوی، محمود، اس کی 4 بہنوں، دیگر 2 افراد پڑوس سے اور 3 آدمی جو اوپر والے فلیٹ میں رہتے تھے، ان سب کو آرمی والے ایم پی ہاسٹل ایئرپورٹ روڈ لے گئے جہاں ماشاءاللہ کورٹ قائم کیا گیا۔ علوی کے مطابق تمام افراد پر تشدد کیا گیا۔ یہ تشدد چھاپے کے دوران اور ہاسٹل پہنچنے پر کیا گیا۔ انہیں ایک چھوٹے سے کمرے میں بند کر دیا گیا جہاں علوی کی ملاقات چند دیگر افراد سے ہوئی جنہیں وہ جانتا تھا۔ ان میں اس کے بچپن کا دوست جیول، ایک ہندو کھلاڑی رومی، جہاں آرا امام کا بیٹا چلو۔ اس پر الزامات لگائے گئے لیکن اسے قتل نہ کیا گیا۔ ولایت اور آزاد وغیرہ شامل تھے۔ اس نے ان سب کو وہاں اپنے قیام کے دوران پہچانا۔ یہاں باغیوں کے بہت سے مرد رشتہ دار بھی موجود تھے جو ان کے ساتھ اس جال میں پھنس گئے تھے۔ ان لوگوں کو فردن برابر والے کمرے میں تفتیش کے لیے بلایا جاتا تھا۔ کبھی کبھار دروازہ ادکھلا بھی رہ جاتا تھا اور زیر تشدد قیدیوں کی درد بھری چیخیں سنائی دیتی تھیں۔ علوی کہتے ہیں کہ تشدد اتنا شدید ہوا کرتا تھا کہ جو کوئی کچھ بھی جانتا تھا اسے بتانا ہی پڑتا تھا۔ اس کے بیان کے مطابق اور دیگر ذرائع سے تصدیق ہوتی ہے کہ حکام نے باغیوں کے پورے گروپ کو گرفتار کر لیا تھا اور وہ ان کی سرگرمیوں کے بارے میں باخبر تھے، لیکن تمام لوگوں نے تشدد کی وجہ سے زبان نہ کھولی تھی۔ میوزک ڈائریکٹر الطاف محمود بھی ان میں سے ایک تھا جنہوں نے زبان بند رکھی تھی۔ علوی نے صرف اسے اتنا کہتے سنا تھا کہ اس نے ایک دوست کے کہنے پر اسلحے سے بھرا صندوق گھر میں رکھا تھا۔ اسے خون میں لت پت واپس لایا گیا